صلی علی رسولہ الکریم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اما بعد. محترم صدر صاحب جناب ابراہیم صاحب and very respected dignitaries on dais and off the dais, particularly the teaching staff, our beloved children, and the beautiful audience. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. I don't know from where I start. Will you prefer in English or चलते हैं उर्दू में? चलो, मैं भटकल की तरफ से आप लोगों के लिए मोहब्बत और प्यार की सौगात लेके आया हूं, कबूल करें. आप हमारे पड़ोसी हो, इस बात पर हमें नाज है. और आज का जो ये आइडियल इंग्लिश मीडियम स्कूल कुमटा का एनुअल डे सेलिब्रेशन है, आप लोगों ने यहाँ मुझे दावत दी, आपने मुझे यहाँ बुलाया, उसके लिए शुक्रिया के मेरे पास फिलहाल अल्फाज बिल्कुल नहीं है. लेकिन फिर भी आपने यहाँ आने की दावत दी, मैं दिल की गहराइयों से कबूल करता हूँ. और जितने आपके करम फरमा हैं उनसे उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने इतने अच्छे हसीन मौके पर, इतने प्यारे मौके पर, जहाँ पर चूँकि नताइज का ऐलान होने जा रहा है और उनका एनुअल डे हो रहा है, जो भी हो रहा है, उस पर आपने हमें शिरकत करने का मौका दिया. इट्स अ ग्रेट थिंग, बिलीव मी, आई एम फ्रॉम कोर ऑफ हार्ट, आई अप्रिशिएट दिस अपॉर्चुनिटी. माशाल्लाह. आज क्या बताऊं, ताज्जुब भी होता है, अफसोस भी होता है, खुशी भी है कि मर्दों के सामने औरतें 4 टाइम्स ज़्यादा हैं. ये हमारी अच्छाई समझें या कमजोरी समझें, बहरहाल इसको हम पॉजिटिव में ले चलना है. लेडीज फर्स्ट, ये मैंने अपने भटकल में भी हमारा एक खलीज काउंसिल का राबिता का एक एनुअल प्रोग्राम 3 साल का हम दिए थे, तो उसमें भी बाजी मार के औरतें 80% यही हो रहा है. चलो बहरहाल अच्छी बात है, हमें बच्चों को हिम्मत अफजाई करनी चाहिए, चाहे वो मर्द हो या लड़कियां हो. तो इंशाल्लाह आप हमारी कौम की अमानत हो, आप सोसाइटी के लिए एक फ्यूचर हो, आप मिल्लत के लिए एक नमूना बनना चाहिए. आप ऐसे बन के जाएं, आगे बढ़ें कि आने वाली नस्लें आपको देखकर उस पर अमल पैरा रहें. जैसे आपके असलाफ ने काम किया है, आपके करम फरमाओं ने जो मेहनती की है, जो काम किया है, मैं समझता हूँ, मैं उन करम फरमाओं को सैल्यूट देता हूँ कि आपने एक बिल्डिंग बनाई, एक एजुकेशन के लिए एक दावत का काम किया, एक बहुत बड़ा इल्म देना लोगों को एक बहुत बड़ी अच्छी अलामत है जो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया है. हम सबको लेके चलेंगे, अल्लाह की तरफ से हमें मदद मिलेगी. चाहे वो हमारे बरादरान कौम हो, बरादरान वतन हो, उनको भी साथ में लेके चलकर हमें ऐसी मिसाल देनी है कि रहती दुनिया याद रखे. यहाँ कुमटा से ये पैगाम जाए, डिस्ट्रिक्ट में, स्टेट में, मुल्क में एक पैगाम जाए कि कुमटा न्यू बॉर्न बेबी बट फास्ट ग्रोथ. तो इंशाल्लाह आपका ये काम इस तरह से बनेगा तो मैं समझता हूँ आपके आसपास में जितने भी तारे हैं वो भी चमकने और दमकने शुरू कर देंगे इंशाल्लाह. ये इल्म जो है ये आपका असासा है, आप इल्म के लिए मेहनत करते हो, जितने भी आप माशाल्लाह काम कर रहे हो उनको भरपूर आप साथ दें. और मैं कहता हूँ जिन्होंने आपको साथ दिया, खास करके हमारे इब्राहिम साहब ने अभी एक बात बताई कि हमारे
लेट मरहूम मालिम बदरुल हसन साहब ने इस स्कूल के लिए या इस इलाके के लिए काम किया है। अल्लाह उनकी रूह को पुरनूर करे और उनके दर्जात बुलंद करे और जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम उन्हें अता करे। उसी तरह दुआ करें कि इन्होंने एक और नाम लिया जो मेरे मुरब्बी हैं, मुर्शिद हैं, जिसका नाम कौन नहीं जानता, डॉक्टर एस.एम. खलील रहमान साहब। उन्होंने भी इस स्कूल से लगाव रखा हुआ है, तो आज से अंदाज़ा लगता है कि हमें भी उनकी सब में यहाँ शामिल होना पड़ेगा इंशाअल्लाह। अब आगे मैं एक बात ज़रूरी आपकी, क्योंकि मुझे जो टाइम दिया गया है मैं उसी में कम करूँगा, आपको बोर करने का बिल्कुल मेरा इरादा नहीं है, लेकिन चंद बातें बताना ज़रूरी है। अभी देखिए यहाँ पर मैं असर में हमें आने का मौका मिला, हमने बच्चों को देखा अजीब ड्रेस से अच्छे ड्रेसों में आ रहे थे, जो बच्चों की आंखों में एक किस्म का वो कहते हैं ना पैशन था, एक विजन था, एक मिशन था कि कुछ करना है। परफॉर्मेंस अलग अलग ड्रेसेस में आ रहे थे, पता नहीं उनके माँ बाप ने उनके टीचर्स ने उनके ऊपर कितनी मेहनतें की हो। मैं वाकई में बहुत दिल मेरा गार्डन हुआ वो देखकर कि कितनी बेहतरीन परफॉर्मेंस बच्चे दे रहे थे। मेरा दिल चाहता था, मैं किसी और काम के लिए बाहर चला गया, मैं चाहता था कि वो देख के नज़ारा करूं कि बच्चों में क्या टैलेंट है। ये आप जो करते हो, मैं सलाम करता हूं टीचर्स को, इनके ऊपर आप जो मेहनत करते हो, वाकई में रियली दिस इज अ ग्रेट जॉब व्हाट यू आर डूइंग। मैं अपनी प्यारी बहनों से, माँओं से और बच्चियों से एक बात कहूँगा, देखिए मर्द हजरात जो उनके वालिदैन होते हैं बच्चों के, उनके लिए इतनी मेहनत करते हैं, उनकी रोजी रोटी का ख्याल रखते हैं, उनकी कफालत करते हैं, उनका बोझ अपने सर देते हैं, खर्चा पानी के लिए इंतजाम करते हैं, रोजी रोटी के लिए थकावट महसूस नहीं करते। देखिए एक दाना चुन के बच्चों को खिलाते हैं। इतनी बच्चे इतनी मेहनत करते हैं, उनके वालिद या उनके जो कफील हैं, जो जिम्मेदार हैं, बच्चों के लिए इतनी तड़प रखते हैं। वाकई में मैं आपको सलाम करता हूँ कि आप कितनी मेहनत अपने बच्चों के लिए करते हो, ये सिलसिला जारी रखो। वही बच्चे कौम के मायानाज फर्जंद बनेंगे, देखिएगा इंशाअल्लाह। पता नहीं वो कोई आलिम बनेगा, कोई डॉक्टर बनेगा, कोई इंजीनियर बनेगा, कोई APS या IPS ऑफिसर बनेगा इंशाअल्लाह। उसी के साथ ये जो माएँ हैं ना, लफ्ज तो माएँ निकलता है, लेकिन वो माँ की कुर्बानी का अंदाजा आप कर सकते हो। क्या करती है वो, सुबह सवेरे उठती है, पहले बच्चों को तैयार करती है कि मेरा रतन अच्छा पढ़े, काबिल बने, इंसान बने, चाहे वो बच्चा हो या बच्ची हो, उसके लिए इतनी अंत तक मेहनत करती है। और जब वो स्कूल की गाड़ी आती है या भेजना होता है तो भेजने का इंतज़ाम, उसके बाद बेचारी थकी हारी खाना बनाने के लिए किचन में मसरूफ़ हो जाती है, फिर अपने शौहर का ख्याल रखना, फिर शाम में असर में बच्चे का इंतज़ार, बच्चे के आने के बाद उसके लवाजिमात, उसको खाना खिलाना, फिर शाम में उसका केयर करना, उसको जल्दी सुनाना, उसका होमवर्क तैयार करना। कितनी मेहनत करोगी आप। माशाअल्लाह ये बच्चे आपके लिए जो आप मेहनत कर रही हो ना, आपके लिए एक दिन आपका सर ऊंचा कर देंगे इंशाअल्लाह, देखिएगा। इतनी मोहब्बत से आप कर रहे हो, ये कभी रायगा नहीं जाएगी। अल्लाह भी देखता है और अल्लाह की ताकत वही है कि जो भी आपके अरमान है, जो भी आपकी सोच है, उसके ऊपर इंशाअल्लाह आपको उसका तोहफा, इनाम और जो भी रिवार्ड है इंशाअल्लाह इसी दुनिया में मिलेगा, आखिरत तो एडिशनल मिलेगा इंशाअल्लाह। साथ में एक बात कहता चलूं, देखिए मैं डेडलाइन देख रहा हूँ, मैं कहता चलूं कि बच्चों के ऊपर जो आप वहाँ से अभी एक टीचर बता रही थी कि सेकंड पेरेंट्स हैं, मैं कहता हूँ सेकंड फैमिली है। टीचर्स जो हैं, जो मेहनत करते हैं बच्चों के ऊपर, बच्चे घर से निकले, स्कूल आए, उनके मैनेजमेंट इस तरह से उसको फिजिबिलिटी बना के देते हैं। बच्चे आने के बाद यहाँ पर बच्चों की जिम्मेदारी लेना मामूली काम नहीं होता। मैं कहता हूँ ये जो जिम्मेदारियाँ आप टीचर्स ले रहे हो,
یقین مانیے آپ کی قربانیاں بھی ہیں، اس میں آپ کو اجر بھی ملے گا. آپ نے اپنا پیشن بنا دیا ہے. یقین مانیے آپ اپنے سگے بچوں کی طرح ان کی نگرانی کرتے ہو، ان کے اوپر نظر رکھتے ہو اور ان کو تیار کرتے ہو. اور میں بچوں سے بھی کہوں گا آپ کل کو آگے جا کے اس مادری علمی کو کبھی نہ بھولنا. اس ٹیچر، اس استادی یا اس ٹیچر کو کبھی نہیں بھولنا. اس ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ کو آپ ہمیشہ یاد رکھنا، چاہے وہ بچے چھوٹے ہوں یا بڑے ہوں. آپ کا جب عمر کا آگے چلو گے تو آپ ہو سکتا ہے پروفیشن میں چلے جائیں گے، آپ اپنی روزی کے لیے چلے جائیں گے، فیوچر برائٹ پراسپیکٹ کے لیے چلے جاؤ گے، لیکن یہ مادری علمی کو کبھی نہیں بھولنا. اس کی ذمہ داری آپ کے اوپر رہے گی. اس کے لیے جو بھی ہو، آپ کی صلاحیت ہے، آپ کا تجربہ ہے، آپ کا علم ہے یا آپ کا پیسہ ہے، سبھی کچھ اس ادارے میں ضرور لگنا چاہیے انشاءاللہ. ساتھ میں دیکھیے سب سے اہم بات ہے، ہم جس دیش میں رہتے ہیں ایک خوبصورت سنگم ہے. یہاں ہر طرح کے پھول کھلتے ہیں. ہماری ڈیموکریسی ہے، اس کا پاس و لحاظ رکھنا ہمارا اولین فرض ہے. اس کو ترجیح دیتے ہوئے اللہ کی رضا پہلے ڈھونڈنا. کہ سب کو یہاں پر بیٹھے ہوئے میں ایک بات پوچھتا ہوں، کیا ہمیں اللہ کی طرف سے جنت کی کنجی چاہیے؟ سبھی کہیں گے ہاں. تو جنت کی کنجی ایک بڑے بہترین اکابر، ایک بہترین آدمی نے ایک بات بڑی اچھی کہی جو میرے دل پہ لگی ہے، وہ میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا کہ اگر جنت کی کنجی چاہیے تو تین چیزیں اپنے پاس لے لو. نمبر 1، آپ نے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا ہے، اس میں کوئی خطا نہیں، اللہ تعالیٰ کی عبادت. دوسرا جو چیلنج ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت. تیسرا کوئی کہہ سکتا ہے، تیسرا ہے خدمت خلق. یہ تین چیزیں آپ کر لو تو انشاءاللہ آپ کو پوری کی پوری جنت کی کنجی مل جائے گی. دوسری بات میں کرتے ہوئے ختم کرتا ہوں میری بات کو، کہ آپ ہمیشہ زندگی میں ٹرپل پی کو یاد رکھنا. پی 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 کیا ہوتا ہے؟ یہ پہلا پی، آپ پرومس کریں. پرومس چاہے آپ نے آپ سے ہو، کسی اور سے ہو، پرومس کریں اللہ کے اوپر توکل کر کے. ایک پی. دوسرا، جیسے آپ نے پرومس کیا ہوا ہے اس کو عملی جامہ پہنائے. پرفارمنس، عملی کاروائی. پرومس کر دیا آپ نے، اس کے بعد پرفارمنس دیں. تھرڈ جو چیز ہے پاپولیرٹی، اپنے آپ کو آ جائے گی. تیسری پی. تو اس کو آپ اس کا خیال رکھیے گا انشاءاللہ. اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ آپ کی کامیابی کی ایسی دہلیز پر پہنچ جاؤ گے کہ جہاں پر دنیا دیکھتی رہے گی. آپ مستقبل کے روشن ہو اور آپ کی جو چمک ہے وہ میں چاہتا ہوں کہ پوری بستی میں نہیں، پورے اسٹیٹ میں نہیں، بلکہ دنیا میں آپ اتنا چمکے کہ دنیا آپ سے انسپائر ہوئے. انشاءاللہ میں یہاں آج آپ کے جلسے میں آ کر مجھے اچھا لگا، بہت خوشی ہوئی. بچوں نے پرفارمنس دیا اپنی کیپیسٹی سے زیادہ. ان استادیوں نے، ان ٹیچرز نے ان کو برائٹ کیا، ان کو چمکایا. ان کو میں دوبارہ سلام کرتا ہوں. ہیٹس آف ٹو یو ٹیچرز. اور بہترین انداز میں اسی طرح چلتے رہیں، آپ کو کامیابی ملے گی. اگر آپ کو دیکھیں اللہ تعالیٰ جو نصیب میں لکھا ہوا ہے وہ ہوتے رہے گا. آپ کے حصے میں اگر کامیابی ہے وہ ملتے رہے گی. اگر آپ کے حصے میں کامیابی نہیں ہے، کوئی دنیا کی طاقت نہیں دے سکتی سوائے اللہ کے. پھر بھی ہم دعاؤں کا سہارا لیں گے. اور دعاؤں کے سارے اس لیے ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ وہی کامل ہے، وہی کیے ہوئے تقدیر کو بھی بدلنے کی اس میں طاقت ہے. اللہ تعالیٰ ہم سبوں کو دین پر، ایمان پر ثابت رکھتے ہوئے ہمارے برادران وطن کے ساتھ محبت اور ایثار و قربانی کا جذبہ رکھتے ہوئے سبوں کو ساتھ میں لے کے چلنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اور ایک زندگی میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نمونے کو سامنے رکھتے ہوئے اگر ہم مستقبل کو اس طرح سے سجائیں گے تو میں سمجھتا ہوں ہماری دین، دنیا اور آخرت میں ہم کامیاب رہیں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں اتحاد و اتفاق کے ساتھ محبت سے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ لوگوں کو ہر جگہ اللہ تعالیٰ کامیابی سے سرفراز کرے. اور اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی بھی واقعات سے، کوئی سانحہ سے، کوئی پریشانی سے،
آپ کو ہمیشہ محفوظ رکھے اور اللہ تعالیٰ آپ میں آپ کی زندگی میں اپنی رحمتوں اور برکتوں سے آپ کو مالا مال کرے. میری دعائیں ہیں, وقت ملا تو آپ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ ہماری سبھی دین کے لیے, ملت کے لیے, قوم کے لیے, سوسائٹی کے لیے جو بھی ہم کام انجام دیتے ہیں ہمیں قبول فرمائے اور صحیح طریقے سے ہم اپنا پیغام پہنچانے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. مجھے یہاں پر بلانے کا دوبارہ شکریہ ادا کرتا ہوں میں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ماشاءاللہ ماشاءاللہ.